अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर कुछ नए या यूं कहिए नए तो नहीं लेकिन याद दहानी कराई गई है कुछ चीज़ों की कि जो लोग अब कतर वापस आ रहे हैं, दुनिया के किसी भी मुल्क से जो वापस आ रहे हैं या कहीं पे जा रहे हैं, तो मौजूदा हालात की वजह से कुछ चीज़ें हैं जिनका उनको ख्याल करना पड़ेगा। ख़ासकर वो लोग जो कि अब आ रहे हैं दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों में, जो फंसे हुए थे और वापस कतर आ रहे हैं। और आप जानते हैं कि कई मुल्कों से, बल्कि अक्सर मुल्कों से फ़्लाइट्स आना शुरू हो गई हैं। जिन मुल्कों से फ़्लाइट्स अभी नहीं आ रही हैं, तो ये फ़ैसला उन हुकूमतों का होगा, यानी कि उन मुल्कों का। जैसे बहुत सारे दोस्त पूछते रहते हैं कि इंडिया से या नेपाल से या दीगर मुल्कों से कि फ़्लाइट्स कब शुरू होंगी। तो भाई, ये उन मुल्कों की हुकूमतों से आप पूछें इसका वहाँ से कब वो लोग इजाज़त देते हैं इंटरनेशनल फ़्लाइट्स की, तो इसका फ़ैसला वो लोग करेंगे, इसका फ़ैसला कतर नहीं करेगा। कतर में तो आने की इजाज़त है, और जो आएगा जहाँ से आएगा, अलग अलग मुल्कों के हिसाब से अलग अलग चीज़ें बता दी गई हैं, जो कि आप मेरे पिछले वीडियोज़ में देख सकते हैं। फ़िलहाल मैं आपको सिर्फ ये बताऊंगा कि जो लोग यहाँ पर अब कतर पहुँच रहे हैं, कहीं से भी जब वापस आ रहे हैं, तो यहाँ हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर क्या होगा, क्या किया जाएगा। तो 3 चीज़ें बेसिकली आपको जहन में रखनी है। जो आपके दोस्त आ रहे हैं वापस, या आप में से जो लोग इस वक्त बाहर हैं और मुझे देख रहे हैं, या उन तक ये वीडियो पहुंचता है, तो 3 चीज़ें कम से कम जहन में आपके होनी चाहिए कि जब आप यहाँ पहुंच जाएंगे हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर, तो एक तो मोबाइल में एहतराज़ एप्लीकेशन होना ज़रूरी है। अब बहुत सारे लोग ये कह सकते हैं, या उनके साथ ये मसला हो सकता है कि उनके पास कतर का नंबर नहीं है, या कतर का नंबर था और वो ज़ाय हो गया, मतलब सिम नहीं है। तो उसका जवाब ये है कि एयरपोर्ट पे सिम आपको मिल जाएगी। वहाँ से आप जब आप वापस आएंगे, तो वहाँ से आपको कतर की सिम मिल जाएगी, आप ले सकते हैं। और वो सिम डाल करके आप, जो आपके नाम पर होगी वो सिम, और फिर मोबाइल स्मार्टफोन आपके पास होना चाहिए ताकि आप एतराज़ एप्लीकेशन फ़ौरन डाउनलोड कर सकें। और ये एतराज़ एप्लीकेशन अगर आपसे डाउनलोड नहीं हो रही है, तो वहाँ पर एयरपोर्ट में ऐसे लोग मौजूद होंगे, वॉलंटियर्स होंगे, जो इस सिलसिले में आपकी मदद करेंगे। ठीक है, तो एतराज़ एप्लीकेशन होना ज़रूरी है। फिर एक फॉर्म होगा जिसमें कि आपकी हेल्थ की क्या सिचुएशन है, क्या कंडीशन है, वो तमाम सवालात उसमें होंगे और उसको फिलअप करना होगा। यानी आपका मेडिकल स्टेटस क्या है, उसमें वो तमाम आप लिखेंगे। बीमारी है, कोई नहीं है, दवा ले रहे हैं, नहीं ले रहे हैं, वगैरह वगैरह, जो भी उसमें डिटेल्स होंगी नाम के साथ, वो तमाम होंगी। और तीसरी जो चीज़ होगी वो होगी कि जो वापस आने के बाद हेल्थ क्वारंटीन आपको करना होगा, सेल्फ आइसोलेशन। जो लोग घरों में रहेंगे और जो होटल में हैं, उनका मसला अलग है, वो भी अभी मैं बताता हूँ। तो वो एक अंडरटेकिंग होगी, एक पेपर होगा जिस पर आपको साइन करना होगा कि हाँ भाई, हम इतने दिनों तक हम घर में ही रहेंगे, हम बाहर नहीं निकलेंगे, हम क्वारंटीन का जो ड्यूरेशन या जो जितने भी दिन है वो मुकम्मल करेंगे। ठीक है, इस पे मैं अब बता चुका हूँ, पिछले वीडियोज़ आप देख सकते हैं तफसील से। तो अब यह है कि हमद इंटरनेशनल ने जितने भी लोग आने वाले हैं, आ रहे हैं, उनको 4 अलग अलग कैटेगरीज में तकसीम कर दिया है। और ये जो इनमें से जो पहली जो कैटेगरी है, पहला जो ग्रुप है, वो कतरियों के लिए है। यानी कि एक ग्रुप वो है जिसमें कि कतरी शहरी या उनकी जो बीवियां और उनके जो बच्चे हैं, या जिनके पास परमानेंट रेजिडेंस है यहाँ का, एक ग्रुप वो है। दूसरा ग्रुप वो है कि वो लोग हैं कि जिनको कुछ ख़ास मेडिकल प्रॉब्लम है, उनको कुछ ऐसी बीमारियां हैं, और इसकी डिटेल्स भी मैं पिछले वीडियोस में बता चुका हूं। और वैसे आप हेल्थ मिनिस्ट्री की वेबसाइट पे देख सकते हैं कि कौन कौन सी बीमारियां उसमें वो लोग शामिल करते हैं। जैसे हाई ब्लड प्रेशर है, शुगर है, दिल की बीमारियां हैं, कोई फौरी तौर पर कोई इन दिनों में कोई ऑपरेशन हुआ है, तो ये, या फिर वो लोग कि जिनकी 55 साल से ज़्यादा की उम्र है, मोर देन 55 ईयर्स के जो लोग हैं, वो भी इसी कैटेगरी में हैं। ये दूसरा ग्रुप है। तीसरा ग्रुप उन लोगों का है कि जो लो रिस्क कंट्रीज से आ रहे हैं। ठीक है, तो ऐसा मुमकिन है कि एक शख्स लो रिस्क कंट्री से आ रहा है, उसकी उम्र 55 से ज़्यादा है, या उसको कोई बीमारी है, या वो कतरी है, तो बहरहाल ये एक ग्रुप है। और चौथा ग्रुप वो है मुसाफिरों का कि जो हाई रिस्क कंट्रीज से वापस आ रहे हैं।
اور جو لو رسک کنٹریز ہیں ان میں کچھ اضافہ کیا گیا، اپڈیٹ کیا گیا ہے، اس کی ڈیٹیلز آپ دیکھ سکتے ہیں جا کر کے جو ہیلتھ منسٹری کی ویب سائٹ ہے اس پر، لیکن اس میں بہرحال ہمارے جو ممالک ہیں وہ شامل نہیں ہیں۔ یہاں پر ایک بات اور میں بتا دوں کہ انڈیا، پاکستان اور بنگلہ دیش، نیپال وغیرہ میں قطر ایئر ویز نے جو لیبارٹریز اسائن کی ہیں کووڈ 19 کے ٹیسٹ کے لیے، وہ جو ٹیسٹ رپورٹ ہے وہ صرف اس لیے ہے کہ آپ کو بورڈنگ کی اجازت مل جائے۔ اگر وہ ٹیسٹ رپورٹ نہیں ہوگی تو آپ کو جہاز تک بھی نہیں آنے دیا جائے گا۔ لیکن اس ٹیسٹ رپورٹ کا یہاں کے جو گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے یا جو ان کے جو آگے کی کاروائیاں ہیں اس میں وہ اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ ابھی یہ فضا پروین صاحبہ یہ روز ہی پوچھتی ہیں کہ ممبئی سے دوحہ فلائٹ، بھائی یہ آپ انڈین گورنمنٹ سے پوچھیں، قطر گورنمنٹ کا اس میں کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ وہاں سے جب فلائٹس آئیں گی، ابھی اگلے دنوں میں کچھ چارٹرڈ فلائٹس شروع ہوں گی، تو آپ وہاں پر معلوم کریں، اس کا قطر حکومت سے اس کا تعلق نہیں ہے۔ تو اب یہ چیزیں آپ کو ذہن میں رکھنی ہیں کہ آپ کو وہ فارم، جو لوگ یہاں پہنچیں گے ان کو وہ ایک میڈیکل ایویلویشن کا فارم بھرنا ہوگا، اعتراض ایپ ڈاؤن لوڈ کرنی ہوگی۔ اگر سم نہیں ہے تو ایئرپورٹ پہ سم آپ کو مل جائے گی، آپ کے نام سے نمبر ملے گا اور اس کو ایکٹیویٹ رکھنا ہے، اور اس کے بعد آپ کو انڈرٹیکنگ پہ سائن کرنا ہے کہ آپ ہیلتھ کوارنٹین میں رہیں گے۔ تو اب جو ہائی رسک کنٹریز سے جو لوگ آ رہے ہیں تو ان کو الگ کیا جائے گا۔ ظاہر ہے کہ پہلے سے ہی ان کو پتا ہوتا ہے کون کس ملک سے آ رہا ہے، تو ان لوگوں کو جوازات کا جو وہاں امیگریشن کا جو سیکشن ہے وہاں پر ان کو لے جایا جائے گا، اور جیسے ہی امیگریشن کی کاروائیاں مکمل ہوگی ان تمام لوگوں کو ان کے ہوٹلز میں بسوں کے ذریعے لے کے جایا جائے گا۔ اور یہ بسیں جو ڈسکور قطر جو جس ویب سائٹ کے ذریعے سے آپ وہ ہوٹل بک کریں گے اسی کی بسیں ہوں گی، یعنی کہ آپ اپنی پرائیویٹ گاڑی میں وہاں سے نہیں جائیں گے، بلکہ وہ بسیں آپ کو لے کر کے جائیں گی آپ کے ہوٹل میں، اور وہاں پر آپ اپنا جو پہلا ایک ہفتہ ہے وہ مکمل کریں گے، جس کے بعد آپ کا ٹیسٹ ہوگا، اور اس ٹیسٹ پر پھر یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ مزید آپ کو کوارنٹین میں رہنا ہے یا آپ کلیئر رہیں، ٹھیک ہے۔ تو جو لوگ جو دوسرے جو لوگ ہیں ان کے علاوہ جو لوگ ہیں وہ ان کو ضرورت نہیں ہوگی، یعنی کہ جو ہائی رسک کنٹریز کے علاوہ کے جو بھی مسافر ہیں ان کے لیے بسیں نہیں ہوں گی، وہ وہ انڈرٹیکنگ پہ سائن کریں گے اور اپنی گاڑیوں سے اپنے گھر جا کر کے وہاں پہ وہ کوارنٹین کر سکیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ 3-4 باتیں تھیں جو کہ حامد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی جانب سے بتائی گئی ہیں، اور ان کا آپ کے جو دوست جو آ رہے ہیں ان کو آپ بتا دیجیے گا، اور جو لوگ یہاں پر ہیں ان کو تو خیر ظاہر ضرورت نہیں ہے۔ تو دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جلد سے جلد آپ سب کو جو ایک دوسرے سے دور ہیں، جو فیملیز ایک دوسرے سے الگ ہو گئی ہیں، سب کو جمع کرے، اکٹھا کرے، اور سب خیر سے رہیں اور سب صحت مند رہیں، اور پلیز سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں، کیونکہ ابھی عید کے دنوں میں جو ملنا جلنا ہوا ہے اس میں تازہ رپورٹس کے مطابق جو افسوسناک چیز ہے وہ یہ ہے کہ بچوں میں کووڈ 19 کے کیسز بڑھے ہیں۔ 15 سال تک کی عمر کے جو بچے ہیں ان میں کووڈ کے کیس بڑھے ہیں، کیونکہ یہ عید میں جو آنا جانا ہوتا ہے اور بچے اتنا خیال رکھ بھی نہیں پاتے ہیں۔ یہ پیرنٹس کی ذمہ داری ہے کہ کم سے کم آنا جانا ہو، اور جب جائیں کہیں پہ تو وہاں کم سے کم لوگ ہوں اور وہاں کم سے کم دیر وہاں پر رہیں، یہ بہت ضروری ہے۔ اور اسی طریقے سے جو 15 سے 20 سال کے جو عمر ہے اس میں بھی کووڈ 19 کے کیس، مطلب جو ینگ ایج ہے ان میں اب ٹین ایجرز میں اور بچوں میں کیس دیکھے جا رہے ہیں، جو کہ ایک تشویشناک چیز ہے۔ تو سوشل ڈسٹینسنگ کا پورا خیال رکھیں، ٹھیک ہے جی۔ عبید طاہر کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ویڈیو کے نیچے آپ کو ایک شیئر کا ایک بٹن نظر آ رہا ہوگا، تو شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک صحیح معلومات پہنچیں۔ افواہوں سے دور رہیے اور ایجنٹوں کی باتوں سے دور رہیے۔ جو بھی معلومات آپ کو چاہیے وہ گورنمنٹ کے آفیشیل چینل سے، ان کے اکاؤنٹ سے آپ لیا کریں، ان کی ویب سائٹ سے لیا کریں، یہاں وہاں کی باتوں پہ دھیان نہ دیں۔ اللہ آپ سب کا نگہبان ہو۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔